इंजीनियर साहब के यहाँ से फीलर्स आ रहे थे। मैंने कहा ये एक तंजीम है, मेरे आप मुझे बताएं, इस पैगाम में सड़कें, अस्पताल, जो यहाँ डिस्पेंसरी है, जितने भी यहाँ आंगनवाड़ी सेंटर्स हैं, जो मेरे वालिद साहब ने यहाँ पे जब लाए हैं, ये जो आपका यहाँ पे फायर सर्विस है, उसके बाद यहाँ पे क्या हुआ? वो सच्चाई की एक सियासत थी। अल्लाह पाक की कसम, मुझे बहुत सारे तंजीमों की तरफ से ऑफर आई थी कि मैं नजीर साहब आप उठे, हम आपको मैंडेट दे दिए। अल्लाह पाक की कसम, मैंने मना किया। मैं एक ऐसी लीडरशिप के लिए इंतजार में था जो यहाँ लोगों की बात करते हैं, जो जुल्म सितम के खिलाफ किसी भी हाथ तक जाने के लिए तैयार है। वो खाली इंजीनियर रशीद साहब की तंजीम है और इंजीनियर रशीद साहब है। मैंने उस वक्त भी इनको कहा था, जब इनका मुझे फोन आया जेल से, उसने कहा नजीर साहब आपने हाथ तो कर लिए, पर मैं तो बड़ा सख्त आदमी हूँ इस लिहाज से कि मेरे कुछ असूल हैं, आपको लोगों की खिदमत करनी है, जुल्म सितम के खिलाफ आपको आवाज उठानी है। मैंने इनको कहा इंजीनियर साहब, मैं इसीलिए आपकी इतना ही भी आपके लिए जो आप जद्दोजहद कर रहे हैं, जो आप जेलों में जो बेगुनाह नौजवान जो जेलों में सड़ रहे हैं, जितने भी आप आवाज उठा रहे हैं, आप जेल के अंदर भी वही बात कह रहे हैं, जेल के बाहर भी वो बात कर रहे हैं। मैंने कहा जनाब मुझे ही आपकी अदा पसंद है, बिस्मिल्लाह करिए, इंशाल्लाह मैं वैसे ही इन लोगों की खिदमत करूंगा, वैसे ही उनके हुकूक के लिए मैं किसी हद तक भी जाने के लिए तैयार हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया। मुझे पता है आप अपने महबूब लीडर को सुनने चाहते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बस वैंकनस पन्नन प्रोग्राम के जिला इलाके के सारे बुजुर्गन जवानन शुक्रिया करा कि तुम वालिहाना इस्तेमाल इंजीनियर सबस करो। ये मोहब्बत ये गोडने लग में बासा कि सारी हिस्ट्री में इंजीनियर साहब के दिलन में बसा। ये सो प्रोवाई लीडरी के ये दिलन में बसन वाली लीडरी। सोन लीडर इंजीनियर साहब कुर्बानी वही तानत यम आज धोखबाज तमो दित धोखा अलाव दितुक वनस आवाज आमद इंजीनियर साहब वनस हमारी जान में जान आई है। इंजीनियर साहब आए हैं, ये पहली बार हुआ है। इंजीनियर साहब 5.5 साल सभी ने रजाई ओढ़ ली थी, रजाई इतनी ओढ़ ली थी कि हमें लगा था मुर्दा कौम है, ये कौम मरा हुआ है। लेकिन इंजीनियर साहब आपने इस कौम को दोबारा जिंदा किया। आज 15 दिन से आप जितने दिनों से आप बाहर हैं, आप देख लीजिए मेरे जवानों में जो आंखों में मायूसी थी वो खत्म हो गई है। हमारे जवानों में अब लग रहा है कि ये जिंदा कौम है, हम कश्मीरी लोग जिंदा हैं, अभी भी जिंदा हैं। और ये किसकी वजह से है? इंजीनियर साहब तिहाड़ जेल से निकलते ही जैसे शेर दहाड़ रहा था। आज तक सारी जितने भी हमारे यहाँ के जो जिन्होंने भी इस कौम को बर्बाद किया, इंजीनियर साहब ये लोग सब आपके साथ हैं, हम आपके सिपाही हैं, आप आगे हम पीछे, सारे इस वक्त आपके साथ हैं। आप दिलों में आप हमारे बास लीडर हैं, आप आगे हम पीछे चलेंगे आपके, चाहे हमें तिहाड़ जेल क्या किसी और जेल में भी क्यों ना जाना पड़े, हम तैयार हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम के बुजुर्गन नौजवानन दोस्तन अस्सलाम वालेकुम। तो सारे में पता आज गो की रेत बहुत खतस खड़ा, मगर तुम वक्त द्राव न प्रोग्राम जवान यूत नन के डर एनसी वलवला जुल्म। लेकिन हमने उस दिन याद कर ली थी कि इस बार हमें सरकार बदलनी है, इस बार हमें दिखाना है कि हम इंजीनियर रशीद साहब को कामयाब करके रहेंगे। चलाना एक तरफ तुम्हारी मेहनत थी, दूसरी तरफ इंजीनियर रशीद का किरदार था। हमने मिलकर दिखाया, हमने दिनों रात मेहनत की और हमने
इख्तिदार पे जो खड़े थे उनको पलट के रख दिया, तब वो आज वो मजबूर है, आज वो साजिशें कर रहे हैं जिनको कल तक वो मासूम बच्चे समझ रहे थे, आज उनको वो ताड़ नजर आते हैं। उनकी हर साजिश नाकाम होती जा रही है। अपोजिशन को हम बताना चाहेंगे, ये बिके हुए लोग नहीं है, ये गिरे हुए लोग नहीं है। आप ये ना समझे कि हम बिगड़ चुके हैं, हम कल भी एक थे, हम आज भी एक है। आज जो चौक में नकली नारा लगाते हैं उनको हम बताते हैं आप एक जालिम हो, आप एक जालिम हो, आप एक जालिम हो। इसके अलावा बाकी जितनी भी पार्टियां हैं उनको हमने जवाब दे दिया कि हमने लास्ट टाइम जो मेहनत की थी, हमने जो वोट डाला था वो इंजीनियर रशीद साहब के लिए डाला था, आज हमारे बीच में मौजूद है, आज हमने करके दिखा। इंशाल्लाह जो अगला वोट होगा, जितने भी 16,000 कश्मीरी बेगुनाह बंद है हिंदुस्तान के मुख्तलिफ जेलों में, उनको रिहा करके ही दम लेंगे। जिस कश्मीर को खून से सींचा वो कश्मीर हमारा है, जिस कश्मीर को खून से सींचा वो कश्मीर हमारा है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुझे इस बात पर फख्र है, मैं उस आदमी के साथ खड़ा हूँ जो बिका नहीं, जो चुका नहीं, जिसने जेल को तजवीज़ दी लेकिन सरेंडर नहीं किया। मेरे पास वो अल्फाज ही नहीं है, मेरे पास वो अल्फाज ही नहीं है। अब 2-4 शेर में इसके लिए कहना चाहता हूँ। इंजीनियर साहब, सैनिक चमने के पोश टूरिया फल वल शेर को, हाँ रुदगा शाद कोमस इनके किस्मन शेर को क्या नहीं कोता वतो चश्मा वो शोकी होता सितम, क्या नहीं कोता वतो चश्मा वो शोकी होता सितम। दो खेकर शाल हुए सानी वन कोई शेर को का वो पूछा उसने मत आलन शाह पर्सन, का वो पूछा उसने मत आलन शाह पर्सन बाग जलिक आल वलिक लक्षण ये टेर गो यत्कार शान दरियम आखिर सुषमस खसार हो बुझा खसार किना यत्कार शान दरियम आखिर सुषमस खसार तक तो वक्त आइतिस सनिस ट्रक से शेर गो। इंजीनियर साहब, मीर परसुन छी वचा अंकुन बे ये थल थल से कौन, मीर परसुन छी वचा अंकुन बे ये थल थल से कौन। वाई पक्खस आसमानस युद्धना अपने जेर को, वाई पक्खस आसमानस युद्धना अपने जेर को। शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बकार पुलिस एहलकार ने गुजारिश 10 मिनट मत करो खत्म, 10 मिनट कर डिस्टर्ब कहीं, अगर प्यार उसमें 10 मिनट का फर्क है। मैं बागी हूँ, जो चाहे मुझ पे जुल्म करो। दो यार कर दो बंदा कर रहे लोग। मैं बागी हूँ, वो अखाड़े के सही मुझे आया नहीं पकड़। मैं बागी हूँ, जो चाहे मुझ पे जुल्म करो। मेरे हाथ में सच का झंडा है, मेरे सर पे जुल्म का फंदा है। मैं मरने से कब डरता हूँ, मैं मौत की खातिर जिंदा हूँ। मेरे खून का सूरज चमकेगा तो चाहे मुझ पे जुल्म करो। मोहतरम का करो ना मैंने पर्चे तहसीली मौजूद मोहतरम जावेद साहब, मोहतरम नजीर साहब,
محترم عبداللہ صاحب, نصیر صاحب, بلال صاحب, بیٚیہِ سٲری میٛٲنۍ جوان, تۄہہِ سارنٕے ترٛگامچہِ غیوٗر, بہادُر, با کردار, باوقار بستی, مہاجن بہنن بزرگن, میری ٹریڈ کمیونٹی جو میرے دلوں میں بستے ہیں, آپ سب کو میری طرف سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ. آج صرف 5.5 ؤہر تہار آس پوٗرٕ سٲرسٕے کٔشیٖرِ, مگر ییٚلہِ ترٛگام ووتُس بےٚتاب تہٕ بے قرار اوسُس, دوٚپُس رۄبا خبر مےٚ یِیا ترٛگام موقعہٕ گژھنس کِنہٕ نہ, مگر ییٚلہِ یور آز ووتُس باسیٚوم بہٕ اوسُس نہٕ 5.5 ؤرین جیل بالکل تہِ کِہیٖنۍ. ترٛگام چھِ سُہ بستی ییٚتہِ محمد مقبوٗل بٹ صٲب ییٚمی بستی ہٕنٛدۍ روزن وٲلۍ ٲسۍ. لٔدٕرمنٕکۍ فیاض احمد لون, مرحما لٔدٕرمن, تَس گٔے مےٚ سۭتۍ 5.5 ؤری بنٛد. ییٚمہِ ساتہٕ سُہ وارٕ کارٕ ییٚلہٕ گژھِ سُہ وَنہِ تۄہہِ حالات, جیلٕکۍ حالات کیٛاہ چھِ. میں جیل کی سختیاں کہہ کے اپنی قربانی کو نیچا نہیں کروں گا, مگر اتنا تو کہنا چاہوں گا آپ سے, یتھ جیلس منٛز بہٕ بنٛد اوسُس یِمے تۄہہِ فیاض احمد تہِ, پٔتمٮ۪ن 6 رٮ۪تن تِہارُک جیل نمبر 3, تِہارُک جیل نمبر 3 صبح. ییٚمہِ جایہِ میٛٲنۍ سیٚل ٲس لگ بگ 1.5 فُٹ تَمہِ جایہِ پٮ۪ٹھ دوٗر اوس محمد مقبوٗل بٹ صٲبُن تہٕ محمد افضل گورو صٲبُن مقبر. تۄہہِ ٲوا کتھ سمجھ؟ أسۍ ٲسۍ نہر مٔدی تۄہہِ گٔے, أسۍ ٲسۍ سٲری کٲشِر, یتھ منٛز ہُریتٕکۍ لگ بگ تمام لیٖڈر مےٚ سۭتۍ اَتہِ بنٛد ٲسۍ. بہرحال کیٛاہ ہٮ۪کو کٔرِتھ, فاتحہ پرتے تھے. اَکہِ اَندٕ ٲسۍ أسۍ بدقٕسمت تہار جیلس منٛز ٲسۍ, بیٚکہِ اَندٕ اوس بہٕ وَنان ییٚمہِ ساتہٕ محمد افضل گورو صٲبس پھٲنٛس لٔج, انجینئر رشید, ہم نے تب بھی آواز اٹھائی, مجھے تب بھی تھانے میں 8 دن بند رکھا گیا, ہم نے اسمبلی میں بھی بولا, اور ساروِیو کھۄتہٕ زیادٕ اَمہِ کِنۍ اکھ کٲشُر تہٕ ڈسٹرکُک یُس ہے نا اِہنٛدِس مقبرس واریاہ نزدیٖک ووت. میں نے کہا وہاں رب سے آج چھُ میون سوال, ہندوستانس بڑی شرارت کران جب کوئی مقبول بٹ صاحب ہے افضل گورو کا نام لے, صحیح ہے نا بات؟ ارے زور سے بولو یار. اب دلوں سے نکلا ڈر, لگتا تو نہیں ہے ایسا؟ ڈر نکلا کہ نہیں نکلا ہے؟ زور سے بولو نا, نکلا ہے نا. یہ جھنڈے پہ چھُم یاد پیوان, فاروق عبداللہ صاحب فوٹو وٕچھُم لٔگِتھ. مجھے اتنا ہی کہنا ہے, موٹ چھُم بنٛد, کتھ چھنہٕ کھسان کِہیٖنۍ, بٮ۪مار چھُس, سرجری چھم گٔمٕژ. فاروق عبداللہ صاحب یہ اتہاس ہے, ہسٹری ہے کہ پاکستان میں جب مقبول بٹ صاحب تھے تو ہم نے اخباروں میں دیکھا, کتابوں میں دیکھا, فاروق صاحب کا فوٹوگراف بندوق لہراتے ہوئے مقبول بٹ کے ساتھ تھا. صحیح ہے کہ غلط ہے؟ آج میں فاروق عبداللہ سے پوچھنا چاہتا ہوں, مقبول بٹ کے برون مدارس پان کے شکاس وہی جمنا ارنمت وہی کہتے, ابھی تو میں جوان ہوں. میں آج ملک ہندوستان سے کہنا چاہتا ہوں, ارے ٹھیک ہے اگر تمہیں سے نظر منٛز مقبول بٹ صاحب دہشت گرد اوس, فاروق عبداللہ کیا اوس تیٚلہِ ییٚمہِ تَتھ سۭتۍ بندوق لہرو, اس کے خلاف آپ نے کیا کیا؟ صحیح بات یہ تھی کہ آپ نے ان لوگوں کو اپنے جاسوس بنا کر ان کی صفوں میں گھسایا تھا, بالکل ایسے جیسے سجاد لون کشمیری کی صفوں میں جاسوس بن کر ہم پر ہی ظلم و ستم ڈال رہا ہے. مجھے یہ بات کہنے میں کوئی شرم محسوس نہیں ہو رہی ہے. پریو کلمہ ساری ثواب کرنا. بہٕ اوسُس جیل 5.5 ؤرین, مگر بہٕ وَنہو پوٚز کتھ, وَنا بہٕ چھُس پیپلز
कांग्रेस वाले नौकर PDP वाले NC वाले मगर बनो न सो जेल 5.5 वर्षन अल्लाह रसूल गवाह सजा लो बचन वो आदमी ये भी बोला हमारे बाप ने दादाओं ने आप सबके बाप दादाओं ने लोन साहब मरहूम को लीडर बनाया ये सही है कि गलत है लोन साहब ने एहतराम तासन नौकर बमन सजाद से बस अकै कहा था 2010 में लोन साहब शहीद 22 साल तक आपको लोन साहब की याद नहीं आई मोदी का भाई भी बना हुर्रियत भी तोड़ी अलबरक भी बनाई पाकिस्तान भी गए हिंदुस्तान भी गए किस एजेंसी के साथ आपने काम नहीं किया कश्मीरियों को आपने पीछे भी छुरे से मारा आगे से भी मारा लेकिन आपने कभी लोन साहब का नाम 22 साल तक नहीं लिया ये रात 3.5 लक्ष से थोड़ आज खुद मोल से फोटो लेकिन याद रखना लोन साहब की शहादत को हम आपके जरिए खुदा ने खासा उसका रुतबा कम नहीं होने देंगे वो हमारा भी लीडर था तो शुक्र का सुंदर मोल निशो वास्ते से कौन कहीं अब इंजीनियर रशीद बोलेगा और हर जगह बोलेगा आप लोगों के सवालों के जवाब देने होंगे अब हम कश्मीर को जोड़ने के लिए निकले हैं तोड़ने के लिए नहीं वो जवाब नहीं है आज हम बताएंगे अगर जमात इस्लामी वालों से मनाज बंदूकस आज हिंदुस्तान से पूछना चाहता हूँ अगर आपने जमात पर बैन लगाई ड्रामाबाजी करके जिस आदमी ने अलबरक बनाई हुर्रियत में था फिर आपकी झोली में आया और उसके जरिए आज आप हम लोग को तंग कर रहे हो ये कैसा इंसाफ है इंशाल्लाह जमात इस्लामी की बैन उठाने के लिए हम भीख नहीं मांगेंगे अमित शाह खुद नंगे पाँव आके उधर बैन उठाएगा करके दिखाएंगे हम डरने वाले झुकने वाले बिकने वाले नहीं हैं अरे मेरे भाई वो तो आपने साबित कर दिया 5 लाख इंजीनियर तो खड़े हो ही गए अंदाजा लगाओ इन लोगों ने कोशिश की थी मुझे जेल में डालकर उमस लंगेट बगरामा सारी पार्टी असेंबली मंडेट दमा सु गो सुखी तौर गुजराव गिलनी सबन जामतुर अल्ताफ फंतोश रब के मगफरत हुई तुम लीडर उसकी और मेरी सल एक ही थी फयाज भी हमारे साथ था समझ गए आप वो चौथा आदमी था अब्दुल मजीद बाबा वटलब सोपोर का वो भी 11 साल से फयाज साहब के साथ बंद है अल्ताफ फंतोश 11 सितंबर 2022 को मेरी ही सेल से इलाज न मिलने की वजह से हमने उसकी डेड बॉडी उसके घर भेजी नहीं जूता पटकिन व्हील चेयर पे नेबर गो हस्पताल वातो जहाँ उसे अमानत दे दी हमने दुनिया देखी हमने सख्तियाँ देखी जुल्म देखा जबर देखा इसके अलावा आप और क्या करोगे तिहार में डालना है तो डाल दो मुझे फैसला मंजूर है मैं डरने वाला बिकने वाला और झुकने वाला नहीं हूँ मैं आज आपको वोट इसलिए नहीं मांग रहा हूँ कि मैं जेल गया जेल जाकर मैंने अपनी कौम पर कोई एहसान नहीं किया है जेल में गया तो अपने ज़मीर की आवाज़ पर लबैक कहने के लिए गया जेल में गया तो कुनन पोशपुरा की माँओं बहनों की बात करने के लिए गया जेल में गया तो त्रेगा में जो सरकारी दहशतगर्दी हर 6 महीने बाद होती थी पूरी बस्ती के शीशे तोड़े जाते थे जवानों को बंद किया जाता था सबसे पहले कोई पूछता था तो मैं पूछता था आपके पास ये सही है कि गलत है त्रेगाम की बस्ती बता दे मेरी इतनी गुजारिश है जेल गसस मज पाम बमन वक्त वारिया कम इंशाल्लाह युस तुह रात इंजीनियर रशीद जेल पे पार्लियामेंट सोजोन तम सत हिलाय 140 करोड़ हिंदुस्तान मोदी राहुल गांधी सब MP बनना कोई बड़ी बात नहीं है सुबह तुझे फूटो मल मगर जो मैसेज आपने दी ये मोदी और अमित शाह और राहुल गांधी मैं तीनों के नाम इसलिए लेता हूँ हमारे लिए कांग्रेस और बीजेपी में कोई मोहम्मद अफजल गुरु साहब तम और कांग्रेसन मकबूल भट्ट साहब खोल फाई कुटिस कांग्रेसन मसले कश्मीर को खड़ा तमो पाती बाकी मौजूद तो छो सजाद साहब तो महबूबा मुफ्ती से रलित बीजेपी इसलिए मैं कहता हूँ जो फैसला 4 जून 2024 को आया
जो लोग कह रहे थे अब इंजीनियर मर चुका है, नहीं, इंजीनियर मरेगा भी तो भी सपनों में आके तुम लोगों की नींदें चुरा देगा, क्योंकि सच्चाई मेरी तरफ है। आप जालिम हो, हम मजलूम हैं, हम हक पे हैं, आप बातिल हो। मैं इसीलिए मोदी जी, अमित शाह और राहुल गांधी से कहना चाहता हूं, जो 4 जून को पार्लियामेंट रिजल्ट नॉर्थ कश्मीर से आया वो आपके लिए एक मिस कॉल थी, और अब की बार असेंबली के इलेक्शन में वो तो नॉर्थ कश्मीर की मिस कॉल थी, अब तो साउथ कश्मीर ने, आपने देखा हमारी मुहिम कैसी रही, इससे भी दुगने तादाद में हर जगह लोग निकले, उन्होंने कहा ये नॉर्थ साउथ की लड़ाई नहीं, ये जालिम और मजलूम की लड़ाई है। तो उन्होंने काम किया, अब उन्होंने पूरी तरह कॉल किया, पूरा कॉल किया, जो अब 8 तारीख को इंशाल्लाह सबके सामने आएगा। और उस वक्त, उसके बाद जब अवामी इत्तेहाद पार्टी के सबसे ज्यादा MLA बनेंगे, तब इंशाल्लाह वो आपको फुल कॉल होगी। उसके बाद आप लोग अपना फोन कॉल DC ऑफिस में फोन करना, DC मां में खबर क्या हुई नागस करने यार मेरी तरफ पर शाख चुप करो यार, उनसे ये कह दो जब 5 अगस्त को आपने 370 हटाया, आपने 1 साल तक हमें घरों से बाहर नहीं निकले दिया, आज उसको रोड की फिक्र पड़ी है इनको, बात तो करो यार। मैं तो आख कर तो बनून MLA MP पनी कल बलाई खतर पोसा कल छपे लग बह जेल गस बह मे दीन त्योहार बे ऑलरेडी मैं वो हद खुद ज्यादा कर मैं क्या फर्क बहुत नार दोदमुत तुवा कत समझ मे वो गसन वोल DC ऑफिस फोन कर आज सजाद से बना अमित शाह मोदी जी गो तमिस क्या वन राम माधव जी गो अंकल जी या तम फोन कर बह मोदुस मे नजर त्रेगाम ग मगर ये गो रेफरेंडम आज मकले कथा बैक ने वन थी अशहया मीर शैफुल्ला सबस पे बहरहाल बोरी कि मगर तस वो यूत निम अल्लाह का फैसला कोर्मुत दोस्ती पक्की खर्चा अपना लिहाजा अक वो सैर गो वातन वारियान जायन मे गसन यप वापस वार योर गो एक ही बात कहेंगे आपने कश्मीरियों के साथ अच्छा बे तो ब्या मतलब बस आयो गाड़ियों मज ये द्रा सोरी त्रेगाम उन सड़क मज क्या कत करना कह मे जवाब DC मैडम बसा 8,000 किलोमीटर दूर मे क्या बोज तम तुहद बोज मोदी से कहेंगे या हमारा हुक्म चलेगा हमने आपके चेहरे देखे हैं, आप तो लाशें भी वापस नहीं देते। बेमन में ब्याखत SSP से कपवारस सोस हंदवार दे मैं असल रुत इंसान मे खो तमिस एडवांस से फोन में चुस कर इंतजाम ट्रैफिक उस बंद गसन गलती तम से इंतजाम मे क्या गलती रात पे को राव एक जमस तो वो नौज बिल्ला क्या वो हुजूर पाक सरवर कायनात हज़रत मोहम्मद मुस्तफा की शान में उतना कोई गैर मुस्लिम भी नहीं कह सकता। तो बोलवा अगर वाकई DC और SP को लोगों के जज्बात की कदर होती अब तक उन लोगों पर UAPA लगा दिया होता, हमको भेजा। हम यही कहेंगे शायद RSS से कहने पर ऐसा कि तुम करू पनुन तमन से सुना यमो स्कोर यमो शेल तारफ आयो यम सुना अंबोर सब तो ना बट अंबोर हां आमन बड़का
تم کیا زانن امبریش قدر جناب علی یم چما آسن 5 ہتھ سگریٹ مش وچمت تروا کا سمجھ میں شاکے کا فانی دلی سے میں کہوں گا بہت ہو چکا ہے آپ نے سارے حربے استعمال کیے ہم امن چاہتے ہیں ہم امن پسند لوگ ہیں بدار ترگام کے جوان اس پہ پراجے الحلم جوان کی جگہ کالج میں ہے یونیورسٹی میں ہے اگر لنگیٹ کے ایم ایل اے کی طرح یہاں کے نمائندوں نے بھی کشمیریوں کے جذبات کی بات کی ہوتی تو شاید نہ کوئی جیل جاتا نہ کوئی پتھر مارتا ایم ایل اے شموئی تو یا ایم پی یہ پٹن مسجد ہند امام یہ امام آسان لکن ہند یہ پوز امس فرض لکن ہند ملاقات کریں آج دتو تھی مے یوت مینڈیٹ اخ ایم ایل اے کجا ونان کیا کری یہ مے تھو گۄڈٕ فکر میٖر سیف اللہ صٲبس کیٛازِ پیوٚو أکِس دعوت ہے مےٚ سٕنٛز ذمہٕ اگر عمر عبداللہ صٲبن بیٖروٗ منٛز نی مےٚ نِش 9,000 ووٹ کم بہٕ کتہِ اوسُس پتہ آو تٔمِس چاڑ سُہ ژوٚل بڈگوم پتہٕ ژوٚل گاندربل پاگل گوٚو ٹوپا نیچے ڈالا جو بھی یوت ووتس پراکھ بیٖروٗ ترٛوومُت أتی 2 جاین گوٚو لڑنہٕ خٲطرٕ پارلمنٹ اوس نا ہوٚرمُت 14 لچھن سۭتۍ ہتا سیف اللہ صٲبا ییٚلہِ عمر عبداللہن ییٚتہِ ہوٚر 14 لچھن سۭتۍ ژٕ کیٛاہ کرکھ مےٚ چھُنہٕ یِوان سمجھ تتھ چھنہٕ بنان گاندربل جاے بڈگامہِ جاے یہے حال اوس سجاد صٲبس سُہ اوس ونان ہندوارا سُہ چھُ مےٚ چندس ہر عید گٔے پننی یا بول آز ییٚلہِ چاڑ آس کوٚرُن ہندوارِ فارم مےٚ سوٗز خٲلی مِس کال مےٚ اَتہِ تہِ چھڑتھ نہٕ کِہیٖنۍ ہارناوس انشاءاللہ پتہٕ آو ووت کپوور مگر انشاءاللہ دونوں جگہ سے ہار ان کے ماتھے پہ گام کی بات ہی نہیں ہے سوال سن مے مجھ سے کانٛہہ لڑٲے کینٛہہ بہٕ دِمو کٔر کٔشیٖر ذلیٖل تہٕ کھار ییٚلہِ 3 ہتھ ہٹووُکھ ہُم کتہِ تھٲیکھ ایس کے آئی سی منٛز اور مجھے تہار بھیجا گیا یِمن خلاف نیوٗکھ سُہ چارج پی ایس اے تہِ واپس مےٚ ونان آز عمر دپان أمِس کیٛازِ دِژٕکھ بیل ہتا گوٚو کیوں مےٚ کیٛاہ اوس کوٚرمُت بیل گژھن أنِتھ ییٚتہِ فاروق عبداللہ یِمے ونان پانے 100 کرور رۄپیہِ کھیوٚن اگر سجاد صٲبس کھاتہٕ کھولو ییٖژاہ تِم پٲکستانس رۄپیہِ کھیٚیہِ پتہٕ ییٖژاہ ہندوستانس کھیٚیَن تتھ یہِ سٲرٕے کٔشیٖر مٔلۍ یہ میں اب آواز بلند کہوں گا الیکشن کے بعد مجھے حریت سے بھی کچھ باتیں کرنی ہے مجھے ان سے بھی کچھ کہنا ہے ان سے یہ قوم اب حساب لے ہم صرف کٹنے اور مرنے کے لیے اور جیلوں کے لیے پیدا نہیں ہوئے ہیں ہم صرف زندہ باد اور مرد آباد کہنے کے لیے پیدا نہیں ہوئے ہم صرف مودی اور راہل گاندھی کی غلامی کرنے کے لیے پیدا نہیں ہوئے ہم صرف پولیس والوں اور فوجوں کے آگے سر سر کہنے کے لیے پیدا نہیں ہوئے ہم خوددار لوگ ہیں ہم سیکھیں شان سے لیں یہ ہمارا سوال ہے کشمیر مسئلہ حل ہوگا یس نیائے پیو سشاسن تراؤں یہ بول آج سے جو یاد تحریک یاد ستو تحریک انشاءاللہ مجھے تہار بھیجنے یا بیل دینے مجھے کوئی فرق نہیں لیکن وعدہ آپ سے چیلنج دیتا ہوں 6 مہینے سے 9 مہینے تک سارے اسٹیک ہولڈر یہاں وہاں خاص طور سے دلی سرکار کشمیریوں کے آگے مذاکرات کے لیے خود ہی پہل نہیں کرے گی اور سنسیئر پہل نہیں کرے گی جو مرضی وہ کہنا اب ان کو سمجھ آیا 370 ہٹانے سے کچھ نہیں ہوا جناب پرسو جس گل واسطے ستل بنائے وہ گل رہ گئی ننگی کا دوا سمجھ ہم کسی کے دشمن نہیں ہیں مودی جی تمہارا نیا کشمیر ہم نے دیکھ لیا کرال پوچھ کھائی بند تجھے چکھائی بند نالوں میں دماغ باج رکھنا دماغ میں نیبرمن نہیں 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 ہم ایسا نہیں ہونے دیں گے شراب نہ تھا وہ کپائر باقی چیز کرو یہ نہیں چلے گا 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 پورا من تاریخ چلاؤ انشاءاللہ عمرہ دبا ترہت نیشنل دیشن واپس پی ڈی پی تھے سجاد صاحب تھے ذکر بڑھانا میں یار یہ شد سوال اگر میں سے تم خالی شریعت تہار جیل میں مودی زار پار کر رکھنا ہے وہ 3 واپس میں دے دو یال میں بول
مگر کوئی گھر شال بہت کن بہت اجنٹ کس توے تلک پور ہتھیار یہ آج تمہیں ایم ایل اے 20-25-30 دیو اب ان کی ہمت نہیں ہوگی کچھ کرنے کی اور ہم کیا کریں گے یہ لڑائی کشمیر سے لے کے دلی میں لڑیں گے کسان قانون نریندر مودی نے اسی سیشن میں لائے جب 370 ختم کیا لیکن کسان سڑکوں پر پرامن طریقے سے بیٹھے انہیں خالستانی کہا گیا پاکستانی کہا گیا صحیح ہے کہ غلط ہے مگر دمو پھر ہمت زمین پہ جب فاروق عبداللہ ہو سنا وہ میں کچھ میں توجہ دماغ حریت ویل کیا دماغ کیلنڈر صحیح لیڈر سنا ہے گیلنگ سے کیلنڈر بنے کہاں کارا میں سن یہ کیلنڈر تیرے صحیح کن غلط پتہ سو گیلنگ سے خدا کرنے مغفرت سو بنا دماغ پھر آپ یہ بتاؤ ہم کیسے اپنی بات منوائیں یہ اس کا بنا کاس کے جیسا بیٹھے بیٹھا ہوں یہ اس کے سوال کا جواب پھر جب 370 ہٹا جب کچھ دنوں بعد فاروق صاحب کو چھوڑا گیا تو انہوں نے کہا ہم گاندھیائی طریقے سے 370 لڑیں گے یاد ہے آپ کو لیکن تب سے آج تک وہ یہ بتائیں کیا انہوں نے 1 گھنٹے کے لیے ہڑتال کی کال دی کتھا سے چن جنیب کی کار ہے نا انہوں نے ایک کام کیا صرف کہ کورٹ میں ایک اپلیکیشن لگائی ہے تاکہ ریڈ ویلی چاڑی چھوڑنا سپریم کورٹ عدالت کا کوئی معاملہ تاکہ وہ سیرسی کار پھخت یہ پائے سپریم کورٹ کیا فیصلہ دی میں انہوں جواب دیتا ہوا دیو تل کے بیٹھی ہے واپس یہ تلے یہ فاروق صاحب مابا مفتی سجاد صاحب کٹھے یہاں لال چوک میں درمیان سڑک پہ دبان یہاں مرا ہوتا تھی لیکن انہوں نے کچھ بھی نہیں کیا تو تھا انہوں گپکار الائنس ویسا سے چکنی ویسا سے کرو جام تے کہوں جو ہندوستان اس ٹائم مودی اس ٹائم یہ الیکشن آپ پڑھ کے دے الگ الگ یہ مجھے کچھ کہنے سے کہتے ہیں ان کے گپکار الائنس کا کیا ہوگا اس لیے ہم ایک پرامن تحریک چلائیں گے انجینئر رشید آپ سے وعدہ کرتا ہے مودی جی ہماری بات مانیں گے یا کل راہل گاندھی آ سکتا ہے ہم سلام کریں گے نہیں مانیں گے ارشد دینی مجھے مگر تھی تلو تیوت ٹینشن تھی گھو یاد زیادہ سیر گو وقت واریا جائن واتن ترٛہ گام کی بستی میان طرف سلام 5:30 بجے وچھم دیدار کورم واریا کیش یاد پیوان بزرگ ساری جوان لگ بھگ کھانا محلہ یت مز گومت 3 تاریخ پتہ اگر ربس منظور اس برابر دہس دپو فی گھرس مز گھو نذیر صاحب سے یاد کت دپان چھو جناب علی انجینئر اس ٹھیک ان کن وز پہ کن رٹن انجینئر صاحب گیا ٹھیک ترٛٲیوس اوترٕ ووٹ مگر آز معافی مگر آز تُل نا زٲل مطلب زٲل دٲری شاید دٲری خٲلی کھڑا گوٚو وَنان چھُنا مگر ییٚلہِ نذیٖر صٲب اوس این سی یس سۭتۍ غلام قدر میٖر صٲب مرحوٗم خدا کٔرِنس مغفرت جب وہ این سی میں تھے تمہِ دۄہ اوس نہٕ زٲل دار تمہِ دۄہ ٲس نہٕ نیشنل پرابلم پتہٕ ییٚلہِ 2002 منٛز پراکسی الیکشن سجال لون لوٚڑ غلام قدر میٖر صٲب لوٚڑ نا الیکشن سجال صٲب سۭتۍ گوٚو بھائی بیٹھو تمہِ دۄہ ٲس نہٕ پرابلم ییٚلہِ آز وۄنۍ نذیٖر صٲب اس خدا خیر ایماندار قابل تو جانکار دنیا نے مجھے کہا یہ آج بھی میری ٹکٹ ہو انجینئر کے ٹھیک مزدار ہے نا وہ قتل بھی کرتے ہیں چرچا نہیں ہوتا ہم آہ بھی کرتے ہیں ہو جاتے ہیں لہذا اسے فیصلے جو تو یاد مگر فارملٹی شو کریں پرس پر بول کرال پوشی بے عید لوگ پیارا پرس کو دیش عیدی تو اپنے لوگ یہ میں حساب چھس کران عید چھن ووٹ ہے عید تو یہ میں تیرے کہیں فرق اچھا بے بناؤ آخ قسم بتاشت دبا انجینئر رشید نیچے سے گائے الیکشن میں ووٹ مانگنے خاطر دبا خسا شو مول بند آج کیا میرا آپ بمن تم کے اعلان آج یہ بار کار اسمبلی الیکشن آو اگر بہ آج ونان پنن بچن نیرن کہیں ووٹ مانگنے خاطر دپان اوت اوس پانس ایم پی بنن شُرۍ پنٕنۍ کڑن آز ییٚلہِ کینڈِڈیٹ ٲسۍ پارٹی ہٕنٛدۍ آز کڑن شُرۍ پنٕنۍ ییٚلہِ تِم نیرن گۄڈٕ وہ کوئی اکھ منٹ لہذا ہوشیار روزو مےٚ چھنہٕ لڑٲے کٲنٛسہِ سۭتۍ مےٚ چھُنہٕ کٲنٛسہِ سۭتۍ کانٛہہ جھگڑٕ مگر مےٚ دِیِو تیوٗت طاقت ییٚلہِ اکھ ایم پی بیٚیہِ ایم ایل اے 15-20 انشاءاللہ ونن مودی تیرے ہاتھوں میں وہ لکیر نہیں ہے کشمیر
को हमारी बात सुननी ही पड़ेगी। बैक लास्ट का कस गन वोट का सभा कस गन वोट अगर तम पत तुम फारूक साहब उमर साहब सजाद साहब कुछ अस लोगू मे त्रो पोदार माल दिन अगर इंजीनियर यल तेल छो तुम पाई तेल मम्मी जरूरत कुन जाए शुर गिना वो क्या गो इंजीनियर कुन जाए सान माज भी आप क्या गो इंजीनियर दुकानदार भाई सौदा करान हो क्या गो इंजीनियर गाड़ी वाला पकड़ हो क्या गो इंजीनियर तक मैं 24 घंटे लोगों के बीच में जीता हूँ। मेरा और आपका रिश्ता मछली और पानी का रिश्ता है, वो कभी खत्म नहीं होगा। प्रेशर को रिस्पेक्ट शुक्रिया शुक्रिया ठोस लगो इंशाल्लाह जीत हमारी जीत हमारी मोदी से लास्ट पर एक ही बात, तू तो बहुत कहता था डरो मत डराओ मत, मेरा डर क्यों मुझे छोड़ नहीं रहे हो। पार्लियामेंट में वही बात कहूंगा जो सच होगी, हम सच कहेंगे, सच के सिवा मोदी जी आखिरी बात डरो मत हम शर पसंद नहीं है। एक लास्ट बात लास्ट बात जवानों के लिए आपकी जगह कालजू में है, मसला कश्मीर का तो लड़ो तेल क्या सोची वोट तेल पूरे सोपोर राजौकस मज सचीत पे गई कत बंद कर सबका मत 8 मिनट क्या मुश्किल बचन तमाम जाए कॉलेजन मज यूनिवर्सिटी मज स्कूल में 3 गाँव एजुकेशन आई आप पढ़ाई पर जोर दो। अब मैं आपका MP भी बन गया, अस्पताल बाकी चीज यम तेरी बताल बस ग्राउंड की भी डिमांड है। ग्राउंड के लिए मेरे MP फंड आप ये समझ लो कोड ऑफ कंडक्ट के बाद ग्राउंड पे काम लगाना मेरा काम है। का अस्पताल अपग्रेड करूँ बाकी मामला हम करेंगे इंशाल्लाह। मैं हूं ना, आप क्यों फिक्र कर रहे हो? ड्रामा नहीं कर रहा हूँ। आज आपने मुझे इतनी पावर दी है कि मेरे एक मिस कॉल से भी इनको हिलना ही पड़ेगा। दबा ठहर कर सपोज बंद वर्ड सो सड़क के बनाया लास्ट का जीवन वो था सवाल यार सर रे भाई कौन से मन में विचार भाई मोदी सिपाही मिस का सिपाही पाकिस्तानी सिपाही कौन आया वो सब जानते हैं। मैं से लास्ट का था कैसे इंशाल्लाह ऐसा काम करो मेंबर पार्लियामेंट कि कन्याकुमारी से यहाँ तक हर कोई कहना चाहिए MP हो तो ऐसा ये पॉइंट बहुत से MLA पढ़ले किसी का था MP अगर मैं पे तो दिक्कत क्योंकि तरफ से बार करूँ बकर इंशाल्लाह रहमान। और अगर मैं पे साल साफ कावई सिर्फ का प्रेम वो भी मैं कर दूंगा।